अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ मैं हूं मनसब अली, आपको वेलकम करता हूं। दोस्तों, मैंने लास्ट वीडियोस आपके कमेंट्स पे बनाई, जो बातें नेशनलिटी के बारे में या दूसरी मैंने लास्ट वीडियोस में की थी, उसके नीचे कमेंट्स आए। कमेंट्स के बाद उन पे मैंने वीडियो बनाई। उन वीडियोस पे अब दोबारा कमेंट्स आए हैं। कुछ चीज़ों की समझ नहीं आई दोस्तों को, और कुछ दोस्तों ने वीडियो अच्छी तरह से नहीं देखी जो मैंने लास्ट वीडियो बनाई थी। ख़ास तौर पे मैं यहाँ पे बात करूँगा, ये मैंने लिखा हुआ है दोस्त का नाम, ये बिंदा कुमार साहब हैं कि बिंदर कुमार। ये वही क्वेश्चन बार बार पूछ रहे हैं जो मैंने लास्ट वीडियो में इसका जवाब दिया हुआ है, लेकिन कोई बात नहीं, दोबारा इस वीडियो में आपको इसका आंसर दे देता हूँ। आपने जो पहली बात पूछी थी वो थी अजील की, कि अजील जो है वो क्या वो वापस मुझे डिपोर्ट तो नहीं कर देंगे, या जो है मेरा घर वापस तो नहीं ले लेंगे जो उन्होंने ऑलरेडी दिया हुआ है। एक बात आपने जहन में रखनी है कि अजील जो है जब आप की रिजेक्ट होती है तो वो डिपोर्ट ही करते हैं, इसका और कोई हल नहीं कि वो करते हैं। लेकिन स्पेन में अजील का रिज़ल्ट इतनी आसानी के साथ या इतनी जल्दी नहीं आता, बहुत साल लग जाते हैं। उसके बाद आपने पूछा कि अजील पे मैं तमाम आपके क्वेश्चन का जवाब दोबारा दूंगा, और प्लीज़ गौर से सुनिएगा। लास्ट वीडियो में मैंने ये जवाब दिए हुए हैं, लेकिन आपने अच्छी तरह से वो वीडियो नहीं देखी, वो भी प्लीज़ दोबारा देख लें अगर देखना चाहते हैं, वरना इस वीडियो में मैं आपको दोबारा से आंसर दे रहा हूँ। नंबर 1, अजील का आपने कहा घर तो नहीं वापस ले लेंगे या डिपोर्ट तो नहीं कर देंगे। वो तो ब्रदर अगर रिजेक्ट हो जाती है तो यही हल करते हैं, डिपोर्ट सेंटर भेज देते हैं, और अजील वालों की बात कर रहा हूँ। दूसरी बात आपने कही अरैगो की, क्या मैं अरैगो ले सकता हूँ? जी बिल्कुल, अजील वालों की अगर आपके 3 साल पूरे हो जाते हैं, आप इस एप्लीकेशन को कैंसिल करवा के आप कॉन्ट्रैक्ट ढूंढें और जमा करवा दें, आप अरैगो सोशल ले सकते हैं। तीसरी बात जो आपने दोबारा मुझसे पूछी है, वो मैंने लास्ट वीडियो में भी उसका आंसर दिया था, वो ये था कि अगर आपको रैगो के ज़रिए पेपर मिल जाते हैं तो आपके बीवी बच्चों को आपने दोबारा पूछा किस तरह मिलेंगे। मैंने लास्ट वीडियो बताया था कि दोनों में से आपकी या आपकी बीवी को जिसको भी पहले पेपर मिल जाएंगे रैगो सोशल से, उस पेपरों के बिहार पे आपके बच्चों के पेपर बन जाएंगे। लेकिन वो पार्टनर के पेपर, आपका जो पार्टनर होगा, खामद होगा या बीवी होगा, उसके नहीं बनेंगे, आपके बच्चों के आपके बिहार पे बन जाएंगे। 18 साल से कम जितने बच्चे होंगे उनके पेपर आपके बिहार पे बन जाएंगे। अगर 18 साल से ऊपर है तो उनको भी कॉन्ट्रैक्ट लगाना पड़ेगा रैगो सोशल का, सेम प्रोसेस, सेम लाइक यू एंड योर वाइफ। तो अब मेरी बात मेरा ख्याल आपको समझ आ गई होगी। मैं दोबारा थोड़ी सी मज़ीद रोशनी में समझा देता हूँ कि अगर आपको पहले रैगो सोशल के पेपर मिल जाते हैं, या फॉर एग्जांपल आपकी बीवी को, वाइफ को मिल जाते हैं रैगो सोशल के, आप पेपर ले लेते हैं, या आप दोनों ले लेते हैं, तो आपके बिहार पे आपके बच्चों के पेपर बन जाएंगे, जितने बच्चे आपके 18 साल से कम हैं। अगर 18 साल से ज़्यादा के हैं तो उनका भी यही प्रोसेस है, रैगो सोशल लेनी पड़ेगी उनकी भी। उम्मीद है आप क्लियर हो चुके होंगे। उसके बाद ईमो बार्सिलोना है एक भाई, वो पहले भी कमेंट किए थे उन्होंने, लेकिन आज उनका नया सवाल है कि 4 महीने की क्वालिफिकेशन जा रही है मेरी नेशनलिटी। तो दोस्तों बिल्कुल ये मैं आपको बताना चाहूँगा कि इस पर बिल्कुल रिकोर्सो करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपने पैसे ज़ाया करने हैं। कुछ देर जाके वो आ जाएगी, आपका रिजल्ट तो आ जाएगा, क्योंकि ये आखिरी स्टेज है, इस पर जाके आपका जो है इंशाल्लाह ताला नेशनलिटी पास ही होनी है, अगर आपका केस बिल्कुल ठीक हुआ। जैसे मैंने लास्ट वीडियो में बताया था कि किन किन वजूहात की बिना पे लोगों के नेशनलिटी पास नहीं हुई, तो अगर उनमें से कोई मसला आपके साथ नहीं हुआ तो इंशाल्लाह ताला लाजमी तौर पे आपकी नेशनलिटी पास होगी। तो मेरा नहीं ख्याल ब्रदर कि आपको रिकोर्सो करनी चाहिए, क्योंकि ये 800 यूरो जो है वो वकील ले रहे हैं रिकोर्सो के, तो इस वजह से आपका तो वैसे ही चल रहा है। अगर आप किसी वकील से मशवरा करना चाहें तो कर लें, जो अच्छे वकील होंगे, लालची नहीं होंगे, वो यही कहेंगे आपको कि ज़रूरत नहीं है। तो उसके बाद है जी हमज़ा अफजल साहब हैं, इन्होंने ड्राइवर लाइसेंस के बारे में बात की है कि मैं बगैर लाइसेंस की गाड़ी चला रहा था, कि क्या ये नेशनलिटी में तो नहीं रुकावट बनेगी। दोस्तों अगर तो ये केस काफ़ी पुराना है, जब ये सज़ा नहीं होती थी, फिर तो नहीं बनेगी, लेकिन अगर ये केस नया है
تقریباً یہ 3-4 سال کے اندر اندر، کیونکہ اب لا پاس ہو چکا ہے، یہ بھی جرم قرار دیا گیا ہے، 6 مہینے سے زیادہ سزا اور جرمانہ کیا جاتا ہے، تو پھر ہو بھی سکتا ہے۔ تو ایک ہوتا ہے کہ آپ پکڑے جاتے ہیں، جرمانہ ہوتا ہے، جرمانہ دے دیتے ہیں، سب ٹھیک ہو جاتا ہے۔ کچھ دوست ایسے ہوتے ہیں، وہ جب ان کو جرمانہ ہوتا ہے وہ پولیس والوں سے لڑائی کرتے ہیں، وہ پولیس والے پھر ان کے کھاتے میں یہ بھی ڈال دیتے ہیں کہ اس نے بدتمیزی کی ہے ہمارے ساتھ۔ ایسا کبھی نہیں کرنا۔ میں ایسے لوگوں کو دیکھا ہوں جو پھنسے ہوئے ہیں، خاص طور پہ مموں کے ساتھ، جن کو ہم پولیس والے مامے کہتے ہیں اپنی زبان میں، ان کے ساتھ آپ نے ایسا کوئی پنگا نہیں لینا، کیونکہ وہ نیشنلٹی میں آپ کا مسئلہ بن سکتا ہے۔ میرا ایک دوست مروکی ہے، اس کے ساتھ بنا ہوا، اس نے پولیس والوں کو کہ منہ پہ وہ جو انہوں نے جرمانہ دیا تھا وہ پھاڑ کے ان کے منہ پہ مارا تھا، تو اس کے نہ صرف نیشنلٹی بلکہ پیپر بھی رینیو کروانے گیا تو نہیں ہوئے تھے، کیونکہ یہ کچھ ایسی چیز ڈال دیتے ہیں کمپیوٹر میں، تو یہ آپ کے لیے فیوچر میں پھر مسئلہ ہی رہتا ہے ہر ادارے میں۔ اس وجہ سے ایسے کسی چکر میں نہیں پڑنا۔ اس کے بعد یہ محمد نجیب بھائی ہیں، انہوں نے ایک تو یو کے کی فیملی کا پوچھا ہے کس طرح۔ دوستوں میرا یہ چینل اسپیشلی اسپین نیوز کا ہے یا یورپی یونین کی جو خاص ملک ہے ان کی نیوز کا ہے۔ مجھے یو کے کا بالکل علم نہیں ہے، یہ بھی یہاں کی علم اس وجہ سے ہے میرے پاس کیونکہ میں یہاں پہ رہتا ہوں کافی سالوں سے اور کافی چیزوں سے خود گزرا ہوں، اس وجہ سے مجھے نالج ہے۔ یو کے بھی فیملی کس طرح اپلائی کرتے ہیں وہ میرے نالج میں نہیں ہے۔ ان کا دوسرا سوال ہے کہ نیشنلٹی کے لیے کون کون سے ڈاکومنٹس چاہیے اور کتنی دیر لگتی ہے۔ ایک بات میں آپ کو بتاتا چلوں، جتنے دوست ہیں میرے جاننے والے جن کی نیشنلٹی پاس ہوئی ہے، جنہوں نے جمع کروائی اور آئی ہے الحمدللہ، تقریباً میرے جاننے والوں کی جنہوں نے 1-2-3 سال میں جمع کروائی ہے تب سب کی نیشنلٹی آ چکی ہے۔ لیکن دوستوں وہ تمام نے 99، میں کہتا ہوں 100% نے 1 سال بعد ریکورسو کر کے نیشنلٹی لی ہے۔ اگر آپ نیشنلٹی جمع کروا کے بھول جائیں گے تو وہی لگیں گے 3 سال 4 سال 5 سال، وہ بھی بھول جاتے ہیں پھر آپ کی نیشنلٹی کو۔ آپ نے نہیں بھولنا، 700-800 یورو ہے وہ آپ نے وکیل کو دینا ہے۔ آپ نے 1 سال جیسے آپ کی نیشنلٹی جمع ہوئی کو ہوتا ہے آپ نے ریکورسو کر دینی ہے، ٹھیک 3 سے 4 5 حد 6 مہینے میں آپ کی نیشنلٹی انشاءاللہ تعالی پاس ہو جاتی ہے۔ جتنے دوست ہیں جن کو ملی ہے، جا چکے ہیں یہاں سے یا یہاں پہ رہتے ہیں، میں ذاتی طور پہ ان کو جانتا ہوں، تمام نے ریکورسو کے ذریعے لی ہے۔ ریکورسو کے بغیر نیشنلٹی نہیں پاس ہو رہی، وہی لگ رہے ہیں 3 سال 4 سال 5 سال۔ اس وجہ سے جہاں پہ آپ نے ٹائم پیریڈ کا پوچھا وہ تو میں نے آپ کو آنسر دے دیا، ریکورسو کرنی پڑے گی، 1.5 سال میں نکل آئے گی، نہیں کریں گے 5 سال میں بیٹھے رہیں گے نہیں نکلے گی۔ ڈاکومنٹس کون کون سے چاہیے؟ جو آپ نے ریگو سوسیال کے لیے چاہیے وہی پاکستان سے ڈاکومنٹس منگوانے ہیں، وہی ہے تقریباً کریکٹر سرٹیفکیٹ آپ کا، ٹھیک ہے، اس کے بعد برتھ سرٹیفکیٹ جو آپ کا یونین کونسل کا نادرا والا، اس کے بعد آپ کا نکاح نامہ بیوی کا، اور یہ سارا جیسے آپ نے فیملی اپلائی کی تھی وہ ڈاکومنٹس، اس طرح وہی چیزیں ساری جو ہیں آپ کو چاہیے، تو وہ آپ نے بنوانی ہے، بنوا کے لے آنی ہے، وہ اسی طرح سے ٹرانسلیٹ کروانی ہے جس طرح سے آپ نے اس وقت ٹرانسلیٹ کروائی تھی ایتھورائزڈ ٹرانسلیٹر سے۔ تو یہی ڈاکومنٹ سیم وہی سارے ڈاکومنٹ چاہیے جو کہ ہر ایک کو پتہ ہے، جب فیملی اپلائی کرتے ہیں، جب آپ ریگو سوسیال لیتے ہیں، وہی ڈاکومنٹیشن تقریباً 1 to all وہی چاہیے، اس میں سے لیس کچھ ہو سکتا ہے، زیادہ نہیں بلکہ وہی ہیں ساری تقریباً۔ تو وہ کرنے کے بعد آپ نے نیشنلٹی جمع کروا دی ہے، آن لائن ہوتی ہے، اسی وقت آپ کو ایکسپیرینس مل جائے گا اور آپ کا نیشنلٹی انترامیتی ہو جائے گی۔ دوستو یہ میرے 4 بھائیوں کے جو کویشچن تھے وہ میں نے کوشش کی ہے اس ویڈیو میں کور کرنے کی۔ اگر پھر بھی کمی بیشی کی رہ گئی ہو تو آپ لازمی طور پہ کمنٹ دوبارہ کر سکتے ہیں، میں کوشش کروں گا اس کا بھی آنسر دینے میں۔ ہمیشہ دوستوں ویڈیو کو غور سے سنا کریں اور ساری دیکھا کریں، بیچ بیچ میں جب آپ پارٹ دیکھتے ہیں سنتے ہیں تو وہ آپ کے مسئلے رہ جاتے ہیں تو آپ دوبارہ وہی کویشچن دوبارہ پوچھتے ہیں، تو میں سوچتا ہوں یار میں نے لاسٹ ویڈیو میں یہ کور کر دیا تھا، اب دوبارہ یہ بھائی دوبارہ پوچھ رہے ہیں۔ اس وجہ سے جو میں ویڈیو اپلوڈ کرتا ہوں بیچ میں کافی مشکل سے ٹائم نکال کے، تو پلیز اس کو اچھی طرح سے سارا دیکھا کریں اور سمجھا کریں، اس کے بعد بھی اگر نہ سمجھائے تو پھر کمنٹ کیا کریں۔ دعا میں یاد رکھیے گا، ملیں گے اپنی نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔